अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, तेलंगाना न्यूज़ टुडे में आपका खैर मक़दम है। मैं मोहम्मद इजहार, पेश खिदमत हेडलाइंस। राहुल गांधी को लगा अदालत से झटका, सजा को चैलेंज करने वाली दरख्वास्त खारिज, सजा बरकरार। खेत से गुजरने पर कमसिन लड़के का बेईमाना कत्ल, लाश दरख्त से लटका दी गई। बीड़ जिले में दिल दहलाने वाला वाकया। हैदराबाद के ढिंडीगल में शेर की मौजूदगी की तलाश से मकामी अफराद में सनसनी। रमजानुल मुबारक में ज़कात की तक़सीम, यमन में भगदड़ मचने से कम से कम 85 अफराद हलाक और 300 से ज़ायद ज़ख्मी। अब खबरें तफसील से। राहुल गांधी को लगा अदालत से झटका, सज़ा को चैलेंज करने वाली दरख्वास्त खारिज, सज़ा बरकरार। सूरत सेशन कोर्ट ने तकीज़त केस में राहुल गांधी की दरख्वास्त को मुस्तरद कर दिया और 2 साल की सज़ा को बरकरार रखा। अदालत के इस फैसले के खिलाफ राहुल गांधी अब हाई कोर्ट में अर्जी दाखिल कर सकते हैं। सेशन कोर्ट के जज आर.पी. मोगीरा ने दरख्वास्त पर फैसला सुनाते हुए सिर्फ एक लफ्ज़ कहा, खारिज। इस मामले को लेकर राहुल गांधी की जानिब से सेशन कोर्ट में 3 अप्रैल को अपील दायर की गई थी और 13 अप्रैल को सेशन कोर्ट में समाअत हुई थी, जहां अदालत ने फैसला 20 अप्रैल तक महफूज रखा था। कांग्रेस लीडर और मीडिया इंचार्ज जयराम रमेश ने ट्वीट किया, हम कानून के तहत हमारे पास मौजूद तमाम ऑप्शंस की तलाश जारी रखेंगे और अभिषेक मनु सिंघवी शाम 4 बजे इस मामले पर प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। राहुल गांधी की अपील के बारे में बीजेपी एमएलए और शिकायत कुनंदा पूर्णेश मोदी ने इसी अदालत में पहले दाखिल किए गए अपने जवाब में राहुल गांधी की दरख्वास्त की मुखालिफत करते हुए कहा था कि राहुल गांधी बार बार जुर्म करते हैं और इन्हें तौहीन आमेज़ बयानात देने की एक आदत है। पूर्णेश मोदी की जानिब से कहा गया कि राहुल गांधी की जानिब से अदालत पर दबाव डालने की कोशिश इंतहाई बचकाना अंदाज में की गई। तेलंगाना में मेडिकल की तालिबा प्रीति की मौत के इल्ज़ाम में गिरफ्तार डॉक्टर सैफ की ज़मानत मंजूर। तेलंगाना रियासत में सनसनी पैदा करने वाली मेडिकल तालिबा की प्रीति की मौत के मामले में मुल्ज़िम व सीनियर मेडिकल तालिब इल्म डॉक्टर सैफ को ज़मानत मिल गई है। वरंगल डिस्ट्रिक्ट एससी और एसटी कोर्ट के जज सितिंदर ने 4 शंबे को डॉक्टर सैफ को मशरूत ज़मानत दे दी। 10,000 रुपये की 2 ज़मानतों के साथ ज़मानत मंजूर कर दी। 16 हफ्तों तक हर जुमा को इंक्वायरी ऑफिसर के सामने पेश होने का हुक्म दिया। मौजूद जज ने डॉक्टर सैफ को हिदायत दी कि इन्हें केस के गवाहों को मुतासिर नहीं करना चाहिए और प्रीति के घर वालों को धमकियां देने की कोशिश न करे। शराइत की खिलाफ वर्जी की सूरत में ज़मानत फौरी तौर पर मनसूख कर दी जाएगी। वरंगल के काकतिया मेडिकल कॉलेज की तालिबा प्रीति ने 22 फरवरी को खुदकुशी की कोशिश की और प्रीति को खुदकुशी के लिए मजबूर करने के इल्ज़ाम में 24 फरवरी को मुल्ज़िम डॉक्टर सैफ को पुलिस ने गिरफ्तार कर रिमांड पर लिया था। सैफ के खिलाफ SC/ST जुल्म और रैगिंग का मामला भी दर्ज किया गया। प्रीति ने 26 फरवरी को हैदराबाद के निम्स में इलाज के दौरान अपनी आखिरी सांस ली। खेत से गुजरने पर कमसिन लड़के का बेईमाना कत्ल, लाश दरख्त से लटका दी गई। बीड़ जिले में दिल दहलाने वाला वाकया। महाराष्ट्र के बीड़ जिले में कमसिन लड़के की लाश मुश्तबा हालत में एक दरख्त से लटकी हुई मिली, जिसके बारे में बताया गया है कि इस कमसिन को बाज़ अशरार ने इनके खेत से गुजरने पर कत्ल कर दिया। बीड़ जिले के माजलगांव तालुक़े के नित्रोद इलाके में इंतहाई चौंका देने वाला वाक़या पेश आया है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक 15 साल लड़के को खेत में मार कर हलाक कर दिया गया। इसके बाद इसकी लाश को दरख्त पर लटका दिया गया। यह वाक़या मंगल की सुबह 7 के दरमियान नेटर रोड इलाके में पेश आया। इस मामले में 3 लोगों के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया गया है। लड़के का नाम गुलाम मोहम्मद मुर्तज़ा शेख है। इस मामले में किलास डाके, महादियो डाके और हनुमंत वानखेड़े के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया गया, जिनमें 2 अफराद को पुलिस ने हिरासत में ले लिया। पुलिस के मुताबिक बीड़ ज़िले के माजलगांव तालुक़े के नेत्रोद में 15 साल तालिब इल्म 9वीं जमात में पढ़ता था। मंगल की सुबह 7 बजे के करीब गुलाम मोहम्मद अपनी बहन सिमरन और छोटे भाई हुज़ैफ़ा के साथ अपने दादा के खेत में लकड़ियाँ लेने गया। इसी वक्त कैलाश डाके, माहिर देवा डेड़के और हनुमंत वानखेड़े ने गुलाम को सड़क पर रोका और पूछा कि तुम हमारे खेत से क्यों गुजर रहे हो। ये पूछते हुए इसे मारा पीटा गया और ज़मीन पर गिरा दिया गया। इन तीनों ने इस रस्सी से इसका गला घोंट दिया जो गुलाम अपने साथ लकड़ी लेने के लिए लाया था। ये सब देखकर गुलाम की बहन सिमरन और छोटा भाई हुज़ैफ़ा डर गए और भागकर घर पहुंचे और घर वालों के इस वाक़े के बारे में बताया, जिसके बाद इसके घर वाले फ़ौरन मौके पर पहुंच गए। इस वक्त गुलाम की लाश पालकी शाहराह पर दरख्त से लटकी हुई देखी गई। पुलिस को जैसे इस मामले की तल्ला मिली वह मौके पर पहुँच गई। लाश को दरख्त से नीचे उतार कर पोस्टमार्टम के लिए मजलगांव रूरल हॉस्पिटल में भेज दिया गया। पुलिस इस मामले की तहक़ीक़ात शुरू कर दी है।
عتیق احمد اور اشرف کا قتل، 5 پولیس عہدیدار معطل۔ اتر پردیش کے پریاگراج میں پولیس کی حراست میں گینگسٹر و سیاستداں عتیق احمد اور ان کے بھائی اشرف کے قتل کے معاملے میں 5 پولیس عہدیداروں کو معطل کر دیا گیا۔ ریاستی حکومت نے یہ فیصلہ کیا۔ معطل کیے گئے پولیس عہدیداروں میں شہر کے شاہگنج پولیس اسٹیشن کے اسٹیشن ہاؤس آفیسر اشونی کمار سنگھ بھی شامل ہے، جبکہ دیگر 4 میں 2 انسپکٹر اور 2 کانسٹیبل ہیں۔ عتیق اور اشرف احمد پولیس کی حراست میں جب انہیں میڈیا کے سامنے پوائنٹ بلینک رینج سے گولیاں مار کر اس وقت ہلاک کر دیا گیا جب انہیں چیک اپ کے لیے اسپتال لے جایا جا رہا تھا۔ شوٹرز اپنے آپ کو صحافی کے طور پر ظاہر کرتے ہوئے وہاں پہنچے تھے۔ حیدرآباد سے تروپتی جانے والی بس کو حادثہ۔ آندھرا پردیش کے ضلع کڑپا میں رونما سڑک حادثے میں 10 افراد زخمی ہو گئے۔ یہ حادثہ ضلع کے گڈی پاڑو علاقے کے قریب کڑپا کرنول نیشنل ہائی وے پر پیش آیا۔ پرائیویٹ ٹریولز کی بس بے قابو ہو کر کھیت میں گھس پڑی۔ اس حادثے میں 10 افراد زخمی ہو گئے، جن کو علاج کے لیے اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ حادثے کا شکار بس حیدرآباد سے تروپتی جا رہی تھی۔ حیدرآباد نے الیکٹرک اوتار میں ڈبل ڈیکر بسیں واپس لائیں۔ حیدرآباد ڈبل ڈیکر بس میں سفر کرنے کی پرانی یادوں کو تازہ کرنے کے لیے تیار ہو جائیں۔ شہر 2 دہائیوں کے بعد اپنی سڑکوں پر 6 الیکٹرک ڈبل ڈیکر بسوں کے استقبال کے لیے تیار ہے۔ یہ بسیں جو اہم سیاحتی راستوں پر چلیں گی، بشمول ٹینک بنڈ، اولڈ سٹی۔ حیدرآباد میٹروپولیٹن اربن ڈیولپمنٹ اتھارٹی (HMDA) نے 12 کروڑ 96 لاکھ روپے کی لاگت سے خریدا ہے۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ یہ بسیں سیاحوں کو شہر کے سب سے مشہور مقامات بشمول برلا مندر، اسمبلی، سالار جنگ میوزیم، چار مینار، مکہ مسجد اور بہت سے مقامات کی سیر پر لے جائیں گی۔ ابتدائی طور پر مسافرین پرانی گاڑیوں پر مفت سواری سے لطف اندوز ہو سکیں گے، بعد میں کرایہ 50 روپے فی آدمی ہوگا۔ حکام رد عمل کے مطابق راستے کو بڑھانے کا منصوبہ بنا رہے ہیں۔ ڈبل ڈیکر بسیں کسی زمانے میں شہر کے ٹرانسپورٹ سسٹم کا ایک لازمی حصہ تھی، جو نظام کے دور سے شروع ہوئی تھی اور 2003 تک چلتی رہیں، اور اب وہ واپس آ گئیں، یادیں اور خوشی کا ایک نیا احساس لاتی ہیں۔ حیدرآباد کے ڈنڈیگل میں شیر کی موجودگی کی اطلاع سے مقامی افراد میں سنسنی۔ شہر حیدرآباد کے نواحی علاقے ڈنڈیگل میں شیر کی موجودگی کی اطلاعات کے ساتھ ہی مقامی افراد میں سنسنی پھیل گئی۔ اس سلسلے میں سوشل میڈیا کے مختلف پلیٹ فارمز پر تیزی کے ساتھ وائرل ویڈیو میں دکھایا گیا ہے کہ ڈنڈیگل میں بورام پیٹ آؤٹر رنگ روڈ کے قریب ایک سنسان مقام پر ایک شیر نظر آ رہا ہے۔ یہ 2 منٹ 3 سیکنڈ کی ویڈیو جس میں بڑے پیمانے پر کتے نظر آ رہے ہیں، ساتھ ہی ایک جانور کی دھندلی سی ویڈیو بھی نظر آ رہی ہے جس علاقے میں چہل قدمی کر رہا ہے۔ اس ویڈیو کے ساتھ ہی محکمہ جنگلات کے عہدیداروں نے اس علاقے میں پہنچ کر جانچ شروع کر دی۔ عہدیدار اس جانور کے پنجوں کے نشانات کی شناخت کا کام کر رہے ہیں اور یہ پتہ چلانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ آیا یہ جانور شیر ہے یا پھر کوئی بڑا کتا۔ اس ویڈیو کے وائرل ہونے کے ساتھ اس علاقے میں رہنے والوں نے تشویش کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ وہ اپنی سلامتی سے متعلق خوفزدہ ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اس جانور کی نقل و حرکت پر ان میں فکر مندی پائی جاتی ہے۔ کامن انٹرنس ٹیسٹ کے لیے نقائص سے پاک انتظامات ضروری۔ وزیر تعلیم سبیتا اندرا ریڈی کا بیان۔ ریاستی وزیر تعلیم پی سبیتا اندرا ریڈی نے عہدیداروں کو تلنگانہ اسٹیٹ کامن انٹرنس ٹیسٹ کے لیے نقائص سے پاک انتظامات کرنے کی ہدایت دی۔ آج یہاں منعقدہ جائزہ اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا چونکہ امتحانات کمپیوٹر بیسڈ طریقہ کار پر منعقد کیے جا رہے ہیں، عہدیداروں کو پاسورڈز کو لے کر انتہائی احتیاط سے کام کرنے کی ضرورت ہے۔ انہوں نے کہا کہ مختلف کورسز کے اہلیت امتحانات کے انعقاد کے ذمہ دار یونیورسٹیز کو امتحانات کے پرامن انعقاد کے دوران ممکنہ تعاون کرنے کا تیقن دیا۔ انہوں نے عہدیداروں کو محکمہ پولیس کا تعاون حاصل کرتے ہوئے بہترین حفاظتی انتظامات کرنے کی تلقین کی۔ سبیتا اندرا ریڈی نے عہدیداروں کو طلباء اور اولیاء طلباء کو ہدایت جاری کرنے کا مشورہ دیا کہ وہ مقررہ وقت سے پہلے امتحانی مراکز پہنچ جائے اور ہال ٹکٹس پر تحریر رہنمایانہ خطوط پر عمل کرے۔ اس اجلاس میں سیکریٹری محکمہ تعلیمات وی کرونا، کمشنر ٹیکنیکل اینڈ کالج ایجوکیشن نویل متل، صدر نشین تلنگانہ اسٹیٹ کونسل فار ہائر ایجوکیشن پروفیسر لمبادری، پروفیسر وی وینکٹ رمنا، مختلف یونیورسٹیز کے وائس چانسلرز و دیگروں نے شرکت کی۔ جاریہ سال سے MSET کے لیے انٹر کا 25% ویٹیج برخاست۔ تلنگانہ اسٹیٹ انجینئرنگ، ایگریکلچر اینڈ میڈیکل کامن انٹرنس ٹیسٹ TS MSET کے طلباء کو رواں سال سے انٹرنس ٹیسٹ میں حاصل نشانات کے اساس پر ہی رینک دیے جائیں گے۔ حکومت تلنگانہ نے اس سال سے انٹرمیڈیٹ کے 25% ویٹیج کو ختم کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ اس سلسلے میں استقدامی اثر کے ساتھ محکمہ تعلیم نے چہارشنبے کے روز 2011 میں جاری کردہ جیو نمبر 73 میں ترمیم کے احکام جاری کیے۔ جاریہ سال سے MSET کے طلباء کو انٹرمیڈیٹ کے 25% ویٹیج نہیں ملیں گے، بلکہ MSET میں محصولہ نشانات کی اساس پر ہی طلباء کو رینک الاٹ کیے جائیں گے۔
مرممہ جیو میں بتایا گیا ہے کہ ایسے امیدواروں جنہوں نے MCET میں کوالیفائنگ نشانات حاصل کیے ہیں اور SC/ST امیدوار جنہیں کوالیفائنگ کے لیے اقل ترین نشانات مقرر نہیں کیے گئے تھے کو MCET میں حاصل کردہ نشانات کی بنیاد پر ہی رینک تفویض کیے جائیں گے۔ رینک الاٹمنٹ میں تحفظات پر عمل کیا جائے گا۔ گزشتہ 2 برسوں کے دوران کووڈ وبا کے پیش نظر حکومت نے اصول و ضوابط قاعدے میں رعایت دی تھی، جسے اب مکمل طور پر برخاست کر دیا گیا ہے، یعنی جاریہ سال کے MCET میں امیدواروں کو انٹرمیڈیٹ سے 25% ویٹیج نہیں ملا کریں گے۔ MCET 2023 کا ایگریکلچرل ٹیسٹ 10 اور 11 مئی کو منعقد ہوگا، جبکہ انجینئرنگ ٹیسٹ 12 سے 14 مئی کو مقرر ہے۔ دونوں ٹیسٹ دونوں سیشنز میں منعقد ہوں گے اور اوقات کا 9 بجے صبح سے 12 بجے دن اور 3 بجے سے پہر سے شام 6 بجے تک رہیں گے۔ حیدرآباد کے علاقے لکڑی کا پل میں ٹرانسفارمر میں آگ لگ گئی۔ شہر حیدرآباد کے سیف آباد پولیس اسٹیشن حدود میں لکڑی کا پل علاقے میں بجلی کے ٹرانسفارمر میں اچانک آگ لگ گئی۔ دیکھتے ہی دیکھتے یہ آگ پھیلتی چلی گئی۔ اس بات کی اطلاع مقامی افراد اور گاڑی سواروں نے فائر بریگیڈ کے اہلکاروں کو دی، جس کے بعد فائر بریگیڈ کے اہلکاروں نے وہاں پہنچ کر آگ پر کافی جدوجہد پر قابو پایا۔ اچانک اس واقعے کے سبب مقامی افراد میں خوف دیکھا گیا۔ آگ کے شعلے بلند نظر آ رہے تھے۔ سمجھا جاتا ہے کہ بھاری لوڈ کے سبب اس ٹرانسفارمر میں آگ لگ گئی۔ ملک بھر میں کورونا کی شدت، ایک دن میں 12,591 نئے کیسز، فعال مریضوں کی تعداد 65,000 سے زیادہ۔ ملک میں کورونا وائرس کی رفتار ایک بار پھر سے خوفزدہ ہونے لگی ہے۔ آج ایک ہی دن میں کورونا وائرس کے 12,000 سے زائد نئے کیسز ریکارڈ کیے گئے اور فعال مریضوں کی تعداد بھی 65,000 سے تجاوز کر گئی ہے۔ ہندوستان میں ایک ہی دن میں کورونا وائرس کی انفیکشن کے 12,591 کے نئے کیسز سامنے آنے کے بعد ملک میں اب تک متاثرہ افراد کی تعداد 4.48 کروڑ ہو گئی ہے۔ یہ پچھلے تقریباً 8 مہینوں میں روزانہ رپورٹ ہونے والے کیسز کی سب سے زیادہ تعداد ہے۔ اس کے ساتھ ہی ملک میں زیر علاج مریضوں کی تعداد بڑھ کر 65,286 ہو گئی۔ جمعرات کو 8 بجے مرکزی وزارت صحت کی طرف سے جاری کردہ تازہ ترین اعداد و شمار کے مطابق انفیکشن سے 40 مریضوں کی موت کے بعد ملک میں کورونا وائرس کی انفیکشن سے جان کی بازی ہارنے والوں کی کل تعداد 5,31,223 ہو گئی ہے۔ اعداد و شمار کے مطابق ہندوستان میں انفیکشن کی یومیہ شرح 5.46% ہے اور ہفتے واری شرح 5.32% ہے۔ اس وقت ملک میں 65,286 افراد کورونا وائرس کے انفیکشن کے لیے زیر علاج ہیں، جو کہ کل کیسز کا 0.15% ہے۔ ہندوستان میں مریضوں کے صحت یاب ہونے کی قومی شرح 98.67% ہے۔ ملک میں اب تک مجموعی طور پر 4,42,61,476 لوگ انفیکشن سے شفا یاب ہو چکے ہیں، جبکہ کووڈ-19 سے ہونے والی اموات کی شرح 1.18% ہے۔ وزارت صحت کی ویب سائٹ کے مطابق انسداد کووڈ-19 کے لیے ہندوستان بھر میں ویکسینیشن مہم چلائی گئی اور اب تک 220,66,28,332 خوراکیں دی جا چکی ہیں۔ مفرور خالصتانی حامی امرتپال سنگھ کی اہلیہ کرندیپ کور کو حراست میں لیا گیا، لندن جانے کی فراق میں تھی۔ مفرور امرتپال سنگھ کی بیوی کرندیپ کور کو جمعرات کے روز امرتسر ایئرپورٹ سے حراست میں لے لیا گیا۔ رپورٹ کے مطابق وہ لندن جانے کی فراق میں تھی، لیکن فلائٹ میں سوار ہونے سے پہلے ہی اسے حراست میں لے لیا گیا۔ کرندیپ کور سے فی الحال پوچھ گچھ کی جا رہی ہے۔ خیال رہے کہ پنجاب پولیس نے وارث پنجاب دے تنظیم کے سربراہ امرتپال سنگھ اور اس کے ساتھیوں کے خلاف 18 مارچ کو کارروائی کی تھی۔ اس دوران پولیس نے اس کے سینکڑوں حامیوں کو گرفتار کر لیا تھا، تاہم امرتپال اپنے کچھ قریبی لوگوں کے ساتھ فرار ہونے میں کامیاب رہا۔ اس کے بعد پولیس مسلسل اس کی تلاش میں ہے۔ پولیس اس کے اہل خانہ اور قریبی دوستوں سے بھی پوچھ گچھ کر رہی ہے۔ امرتپال سنگھ نے اس سال فروری میں برطانیہ کی ایک NRI کرندیپ کور سے شادی کی تھی۔ فروری میں امرتپال سے شادی کرنے کے بعد کرندیپ کور پنجاب چلی آئی اور فی الحال اپنے شوہر کے آبائی گاؤں جلوپور کھیڑا میں رہتی ہے۔ کرندیپ کے خاندان کی جڑیں جالندھر میں بتائی جاتی ہیں۔ کرندیپ اور امرتپال کی شادی اداکار اور کارکن دیپ سدھو کی وارث پنجاب دے تنظیم کے سربراہ کا عہدہ سنبھالنے کے مہینوں بعد ہوئی تھی۔ پنجاب پولیس نے ماضی میں بھی کرندیپ سے پوچھ گچھ کی تھی۔ یہ پوچھ گچھ امرتپال سنگھ کی سربراہیوں کے لیے مبینہ غیر ملکی فنڈنگ کے سلسلے میں کی گئی تھی۔ تحقیقات کے دوران پولیس کو معلوم ہوا کہ امرتپال کو 35 کروڑ روپے کی فنڈنگ حاصل ہوئی تھی۔ مرکزی وزیر دفاع راجناتھ سنگھ پر کورونا کا حملہ، گھر میں ہوئے کوارنٹائن، سبھی پروگرام رد۔ ہندوستان میں کورونا کے بڑھتے معاملوں کے درمیان مرکزی وزیر دفاع راجناتھ سنگھ کو کورونا پازیٹیو پائے گئے۔ انہیں فی الحال گھر میں ہی کوارنٹائن کیا گیا۔
डॉक्टरों की एक टीम ने इनकी जांच की है। आइंदा कुछ दिनों के लिए आराम करने का मशवरा दिया। डॉक्टरों का कहना है कि राजनाथ सिंह में कोरोना की हल्की अलामतें देखने को मिल रही हैं, जिसके पेश नज़र इन्हें घर में क्वारंटाइन रहने का मशवरा दिया गया। काबिल जिक्र है कि राजनाथ सिंह को आज ही हिंदुस्तानी फ़िज़ाइया की कमांडर कॉन्फ्रेंस में जाना था, लेकिन कोरोना पॉजिटिव पाए जाने के बाद इन्हें अपना प्रोग्राम रद्द करना पड़ा। उम्मीद की जा रही है कि जब तक वो घर में क्वारंटाइन रहेंगे या फिर डॉक्टरों के मशवरे के मुताबिक आराम करेंगे, तब तक के सभी प्रोग्राम इन्हें रद्द करने होंगे। काबिल जिक्र है कि वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह ने कल बुध ही फ़ौज कमांडर्स की एक तकरीब से खिताब किया था। इस दौरान उन्होंने हिंदुस्तानी फ़ौज के सरकर्दा कमांडर्स को हकीकी लाइन ऑफ कंट्रोल LAC पर सख्त निगरानी बनाए रखने की हिदायत दी थी। दरअसल कमांडर्स के 5 रोज़ा सम्मेलन के दौरान पड़ोसी ममालिक के साथ सरहदी इलाकों पर कौमी सिक्योरिटी चैलेंजेस और फोर्स की जंगी सलाहियत को फ़रोग़ देने के तरीक़ों पर भी गौर व ख़ौस किया गया। फ़ौजी कमांडर्स का साल 2023 का पहला सम्मेलन 17 अप्रैल 2023 को एक हाइब्रिड शक्ल में शुरू हुआ। ईद उल फितर और परशुराम जयंती एक ही दिन होने का इम्कान। योगी हुकूमत ने सड़कों पर मजहबी तकरीबात के इनेकाद पर लगाई पाबंदी। इस मरतबा ईद उल फितर, परशुराम जयंती और अक्षय तृतीया एक ही दिन होने का इम्कान है, जिसके पेश नज़र योगी हुकूमत ने सड़कों पर किसी भी तरह के मजहबी तकरीबात के इनेकाद पर पाबंदी आयद कर दी। रियासत के तमाम ज़िले मजिस्ट्रेट को ये यकीनी बनाने की हिदायत दी गई है कि मजहबी तकरीबात का इनेकाद घरों के अंदर ही किया जाए और किसी भी शख्स को सड़कों को मजदूद करने की इजाज़त नहीं दी जानी चाहिए। प्रिंसिपल सेक्रेटरी दाखिला संजय प्रसाद और स्पेशल डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस SDGP प्रशांत कुमार ने इस ताल्लुक से ADG, इंस्पेक्टर जनरल, IG, DIG, ज़िले पुलिस सरबराहान, कमिश्नर और ज़िले मजिस्ट्रेट्स जैसे तमाम फील्ड अफसरान को हिदायत जारी की है। प्रसाद ने कहा कि तमाम अहदेदारान यकीनी बनाएं कि मजहबी तकरीबात इनके मुकर्रर करदा मुकामात पर ही मुनाकिद की जाएँ। उन्होंने कहा कि किसी भी हालत में सड़क और नक्ल हमल में रुकावट पैदा करके कोई मजहबी तकरीब मुनाकिद नहीं की जानी चाहिए। माजी में हम पैगाम रसानी और तालमील के ज़रिए ऐसा करने में कामयाब रहे। इस साल भी इसी तरह की कोशिशें करनी होंगी। हुक्काम से कहा गया है कि वो सोशल मीडिया पर शेयर की जाने वाली फर्जी खबरों में या मालूमात से चौकन्ना रहें और किसी ऐसे मजहबी जुलूस की इजाज़त न दें जिसके लिए पेशगी इजाज़त न ली गई हो। प्रसाद ने कहा, शहरियों की हिफाजत हमारी अव्वलीन जिम्मेदारी है। ईद उल फितर, अक्षय तृतीया और परशुराम जयंती 22 अप्रैल को एक ही दिन मनाई जा सकती है। मौजूदा माहौल के पेश नज़र पुलिस को ज़्यादा मुहतात रहना पड़ेगा। स्पेशल DGP प्रशांत कुमार ने रियासत में अमन व कानून को मजबूत बनाने के लिए कसरत से पुलिस गश्त करने का मशवरा दिया। उन्होंने कहा कि हमें मशकूक सरगर्मियों पर नज़र रखनी चाहिए और हर अहम वाक़े की वीडियोग्राफी की जाए। उन्होंने मज़ीद कहा कि बदनाम ज़माना अनासिर से सख्ती से निपटा जाएगा। पुलिस के डायरेक्टर जनरल RK विश्वकर्मा ने हल्के रेंज और ज़िले अहदेदारों के ज़रिए आइंदा त्यौहारों की तैयारियों का भी जायज़ा लिया। रमज़ानुल मुबारक में ज़कात की तक़सीम के दौरान यमन में भगदड़ मचने से कम से कम 85 अफराद हलाक और 300 से ज़ायद ज़ख्मी हो गए। यमन के दारुल हुकूमत सना में भगदड़ मचने से कम 85 अफराद हलाक और 300 से ज़ायद ज़ख्मी हो गए। हुसी बागियों के सरकारी मीडिया ने जुमेरात को इत्तला दी। अल-मसीरा TV यमन में ईरान की हिमायत याफ्ता हुसी तहरीक से तरफ से चलाए जाने वाले मरकज़ी टेलीविज़न न्यूज़ ऑफ आउटलेट ने सना में हेल्थ डायरेक्टर का हवाला देते हुए कहा कि महलिकीन के अलावा बहुत से लोग ज़ख्मी हुए, जिनमें से 13 की हालत तशवीशनाक है। हुसियों के ज़ेर कंट्रोल वज़ारत दाखिला के तर्जुमान ने एक बयान में कहा कि मुसलमानों के मुक़द्दस महीने रमज़ान के आखिरी दिनों में ताजिरों में ज़कात की तक़सीम के दौरान भगदड़ मच गई। तर्जुमान ने वाक़े को अफसोसनाक करार दिया। खबर रसां इदारे रॉयटर्स ने इमदादी कोशिशों में शामिल 2 ऐनी शाहिदीन के हवाले से बताया है कि ज़कात के लिए एक स्कूल में सैकड़ों लोग जमा थे। यहाँ हर शख्स को 5000 यमनी रियाल या हिंदुस्तानी करेंसी में तकरीबन 1500 रुपये मिलने वाले थे। ज़कात हर साहब इस्तिताअत मुसलमान पर फ़र्ज़ है। वो हर साल अपनी कुल जमाशुदा दौलत का 2.5% बतौर ज़कात गरीबों में तकसीम करे। दुनिया भर में रमज़ान मुबारक के दौरान ज़कात देने को तरजीह दी जाती है। वज़ारत दाखिला ने एक अलहदा बयान में यह भी कहा कि ज़कात तक़रीब के इनेकाद के ज़िम्मेदार ताजिरों को हिरासत में ले लिया गया और मामले की तफ्तीश जारी है। हुसियों के ज़ेर कंट्रोल वज़ारत दाखिला ने मरने वालों की सही तादाद नहीं बताई, लेकिन कहा कि इस वक्त भगदड़ में दर्जनों लोग मारे गए जब कुछ ताजिर ज़कात तकसीम कर रहे थे। एक हुसी सिक्योरिटी एहलकार ने नाम ज़ाहिर न करने की शर्त पर AFP को बताया कि मरने वालों में कई ख़वातीन और बच्चे भी शामिल हैं।
اب دیجیے اظہار اللہ کو اجازت، ملتے ہیں اگلے نیوز بلیٹن میں۔ دیکھتے رہیں تلنگانہ نیوز ٹوڈے۔ السلام علیکم، ہیلو، ہائے، آداب ایوری ون۔ دوستو، میں آپ کا دوست شہباز خان، آپ دیکھ رہے ہیں TNT نیوز، اور دیکھتے رہیے TNT نیوز۔ تھینک یو۔